ऊंचे ईवानों में बुने जाने वाली हैरत अंगेज दास्तान बेनकाब किस्त नंबर 55। मैं इनका मकसद समझ गया था, मगर अजीत की मौजूदगी में इस मौजू पर गुफ्तगू करना नहीं चाहता था, इसलिए इसे दूसरा रंग दे दिया। फिलहाल मेरा आपके साथ जाना मुमकिन नहीं, लेकिन आपकी रवानगी से कब ये बताने के काबिल हो जाऊंगा कि कब वहां से आने के काबिल हो सकूंगा। ठीक है, जैसे तुम मुनासिब समझो, हुसैन रजा ने बैनुस्तूर कही जाने वाली बात समझते हुए कहा। मैं चाहता हूँ कि जब वहां पहुंचूं तो अपने साथ कोई बड़ी खुशखबरी लेकर आऊं। ठीक है ठीक है, हुसैन रजा साहिब ने खुशी का इजहार करते हुए कहा। मैंने अपने फिक्रे का ज्यादा असर इर्तिका पर होते देखा, जिसके चेहरे पर अचानक धनक के तमाम रंग बिखर गए थे। अजीत, तुम चल रहे ही रुकोगे? मैंने अजीत को मुखातिब करते हुए कहा था। मुझे विजय से कुछ बातें करनी है। इसने रुकने का पहले ही फैसला कर लिया था। मेरी ख्वाहिश भी यही थी कि वो रुक जाए, क्योंकि दूसरी सूरत में मुझे इससे कुछ मजीद झूठ बोलने पड़ते। जैसे तुम्हारी खुशी। मैंने रुखसत होने के इरादे से कहा। सिकंदर भाई, रात इतनी हो गई है, अगर आप भी यहीं रुक जाते। विजय ने मुझे रोकने की गर्ज से कहा। क्यों, तुम्हें मुझसे बातें करनी है? मैंने मज़ाक उड़ाने वाले अंदाज में कहा। इतनी रात की आप इस तरह अकेले घूमते फिरते हैं, इससे कुछ खौफ महसूस होता है। इसने अपने खदशे का इजहार करते हुए कहा। मैं इन सड़कों पर आज पहली बार तो इस तरह नहीं घूम रहा हूँ। मैंने इसके खदशे को बेबुनियाद करार देते हुए कहा। पहले की बात और थी, अब तो आप मैं अब भी वही हूँ विजय, मेरा कोई भी दुश्मन नहीं। मैंने इसकी बात हंसी में उड़ाते हुए कहा। अगर सरकारी गाड़ी और मुहाफिज मिलते तो इसमें हर्जी क्या है? अजीत ने भी विजय का साथ दिया था। इन ड्राइवरों और मुहाफिजों में 70% एजेंसियों के आदमी होते हैं, और मैं बिला ज़रूरत अपनी रिपोर्टें बनवाने के मूड में नहीं। मैंने इसे हकीकत से आगाह करते हुए कहा। तो आप ऐसा कौन सा गलत काम कर रहे हैं? विजय और अजीत मेरे साथ बाहर तक आ गए थे। बहुत मुमकिन है जिससे मैं सही समझ रहा हूँ, इससे एजेंसी वाले सही न समझते हों। मैंने इसकी बात इसे लौटाते हुए कहा। हुकूमत के अफराद पर भी नजरें रखी जाती हैं, ये मेरे लिए नई इत्तला है, विजय ने कहा। खराबी तो हुकूमत में शरीक अफराद ही पैदा करते हैं, मैंने हंसते हुए कहा। अपोजिशन वाले तो बेचारे होते हैं, और वो दोनों भी मेरे साथ तो हंसने लगे। सिकंदर भाई, आपने वो तहकीकाती कमीशन की बात की थी, तो क्या इमरजेंसी के दौरान होने वाले वाक़यात पर भी कमीशन कायम किया जा रहा है? इसे कैसे भूला जा सकता है? मैं इसके जज्बात समझ रहा था। इसके बड़े भाई सरजीत को जेल में तशद्दुद करके हलाक कर दिया गया था। जस्टिस शाह इस कमीशन के सरबराह होंगे, और वो इस अरसे में होने वाले तमाम गैर इंसानी सलूक और कानून की बेहुरमती की तहकीकात करेंगे। मैंने इससे तफसीलात से आगाह करते हुए कहा। हमें क्या करना होगा? इसने एक और सवाल किया। अभी कुछ वाज़ेह नहीं, और शायद कमीशन अपना तरीकाकार खुद तय करे, मगर मेरे ख्याल से इन तमाम अफराद को गवाही के लिए जरूर तलब करेगा जिन्हें बराह रास्त इससे नुकसान पहुंचा है। जिस हद तक तफसीलात का मुझे इल्म था वो मैंने इसे बता दी, मगर वो इससे मुतमईन नजर नहीं आ रहा था। जो कुछ भी होना है चंद रोज में हो जाएगा, तुम मुतमईन रहो। मैंने इसके चेहरे के तासुरात देखते हुए कहा। मेरा भाई बेगुनाह मारा गया है, तो आप कह रहे हैं कि? अजीत ने मेरी बात को गलत समझा था। सिर्फ तुम्हारा भाई ही नहीं, बल्कि इमरजेंसी के दौर में हजारों बेगुनाह मारे गए हैं। मैंने इसके जज्बात को समझते हुए कहा। मगर अभी थोड़ी देर पहले तो आप कुछ और कह रहे थे। मेरे कहने का मतलब यह था कि जिस अंदाज में सब कुछ किया जा रहा है, इससे कांग्रेस अपनी मुस्लिमत का प्रोपेगेंडा करके इसे कैश कर सकती है। मैंने इसे समझाने की कोशिश करते हुए कहा। तुम एक सियासी आदमी हो, सियासी मामलात को सियासी तरीकों से हल करना ही सही होता है, ना कि इसी अंदाज से जिस तरह ब्यूरोक्रेसी चाहती है। वो हमसे भी वही गलतियां करवाना चाहती है जो इंदिरा ने की थी। मैं इसे कैसे समझाता कि इंदिरा और संजय को जितना मुखालिफ है, मैं इससे बढ़कर इनका मुखालिफ हूँ, मगर मसाइल को भूने अंदाज से हल करना इनके साथ सबसे बड़ी दोस्ती होगी। सिकंदर भाई दुरुस्त कह रहे हैं। अजय, तुम भी अगर ये बात नहीं समझोगे तो फिर वो कौन समझेगा? विजय ने मेरी हमायत में कहा। अगर आप लोगों को मुज़ाकरात ही करने थे तो अंदर क्या खराबी थी? इर्तिका ने इंतजार करने के बाद बाहर आने को तरजीह दी थी। बाहर हम ताज़ा हवा मिलने के साथ साथ आपके अजाब से बचे हुए हैं। मैंने माहौल की कशीदगी को कम करने के ख्याल से कहा। मैं भी सिकंदर भाई के साथ जा रहा हूँ। अजीत ने भी अचानक किसी फैसले पर पहुंचते हुए कहा। चलो हम रास्ते में इस पर मजीद बात कर लेंगे, मैंने दिल से न चाहने के बावजूद कहा था। ऐसा ही है तो मैं भी चलता हूँ। विजय ने भी आमादगी जाहिर की। अगर मेरे अजाब से डर कर जा रहे हैं तो आप तीनों यहीं रुक जाएं। मैं वादा करती हूँ कि जिस कमरे में आप होंगे वहाँ का रुख भी नहीं करूंगी। ऐसा गजब भी मत कीजिएगा खातून, विजय ने मुस्कुराते हुए कहा। क्योंकि हर चीज़ के जन्म का एक मकसद है, और आपकी ज़िंदगी का मकसद इसके सिवा कुछ भी नहीं कि आप चाय बनाती रहें। ऐसा करते कि मैं मजीद आधा घंटा रुक जाता हूँ, मैंने अपनी जानिब से पेश करते हुए कहा, और फिर इर्तिका के हाथों की बनी हुई एक और चाय पीकर रुखसत हो जाता हूँ। मैंने अजीत से तन्हाई की मुलाकात से दामन बचाने की कोशिश की, जिसकी विजय ने फौरन बावाज़ बुलंद तायद की। आधे घंटे से शुरू करते हैं, आगे आगे देखिए होता है क्या, इससे नारा लगाया था, और हम एक बार फिर वापस उसी ड्राइंग रूम में आ गए जहाँ से उठकर अभी कुछ देर कबल गए थे। इर्तिका ने एक बार फिर किचन का रुख कर लिया था। विजय, पहले मुझे फ़ोन ला दो। इस दौरान मेरा राब्ता वज़ीर-ए-आज़म सेक्रेटेरिएट से नहीं हो सका था, जबकि इसी रोज़ वज़ीर-ए-आज़म के नए अहकामात के तहत
प्रिंसिपल सेक्रेटरी को ताकीद की गई थी कि मुतल्लिका एजेंसियों के हर घंटे बाद आने वाली रिपोर्ट की एक कॉपी मुझे जरूर मुहैया की जाए, और इसके जवाब में अब मुझे हर हालत में वज़ीर-ए-आज़म सेक्रेटेरिएट से राब्ते में रहना था। मगर यहाँ पहुंचकर मैं गुफ्तगू में इस कदर मशगूल हो गया कि राब्ता कायम करना ही भूल गया था। सर, हम बहुत देर से आपसे राब्ता करने के लिए आपको तलाश कर रहे हैं। मुतल्लिका शोबे से राब्ता कायम होते मुझसे कहा गया। खैरियत? मैंने घड़ी की जानिब निगाहें डालते हुए सवाल किया और साथ ही सोचने लगा कि रात के इस पहर की आफत आ गई है। आप तक पीएम साहिब के ताज़ा तरीन अहकामात पहुँचाने थे, उस जानिब से कहा गया, मगर आपसे राब्ता नहीं हो रहा था। आप घर पर भी नहीं थे और इसके सिवा हमारे पास आपका कोई टेलीफोन नंबर नहीं थे। मुतल्लिका शख्स बात को तूल दे रहा था और मुझे उलझन हो रही थी कि वज़ीर-ए-आज़म को रात गए ऑर्डर्स देने की क्या जरूरत पेश आ गई थी। सर, हमारी दरख्वास्त है कि आइंदा आप कहीं भी हों वहाँ के नंबर जरूर ड्रॉप कर दीजिएगा। ठीक है, मगर पीएम के ऑर्डर्स क्या हैं? आखिरी फिक्रे तो वाज़ेह हो गया था कि अहकामात का ताल्लुक मेरी ज़ात से बराह रास्त नहीं। सर, दरअसल बिहार से आए एक सरमायादार अरुण प्रसाद का कत्ल हो गया है। कब, कहाँ, कैसे? मैंने एक साथ कई सवाल किए। सर, मिस्टर अरुण प्रसाद पटना में अपनी फैक्ट्री की लेबर यूनियन के सदर के कत्ल में मुलविस बताए जाते हैं, मगर आज ही रोजमर्रा मतलब है कल दिन में इनकी अबूरी जमानत अदालत ने मंजूर की थी। मुतल्लिका शख्स मुझे इन तफसीलात से आगाह कर रहा था जो पहले ही मेरे इल्म में थी, लेकिन इस कत्ल से इन तफसीलात का क्या ताल्लुक? मैंने तंगाते हुए कहा। इसे एहसास नहीं था कि मैं तफसीलात सुनने के लिए कितना बेचैन हूँ। अरुण प्रसाद अबूरी जमानत के बाद वापस पटना जाने के एयरपोर्ट जा रहा था कि रास्ते में इसकी गाड़ी पर फायरिंग हुई। अरुण प्रसाद और ड्राइवर मौका पर ही जाँ बहक हो गए, जबकि मैडम के नाम से आला हल्कों में पहचाने वाली एक खातून शदीद जख्मी हुई। क्या किरण के जख्मी होने की इत्तला मेरे लिए अरुण प्रसाद के कत्ल से ज्यादा अहम थी? जी सर। मेरे टेलीफोन पर चीखने को वो कुछ और समझा था। ये वही खातून है ना जिनका नाम किरण है? मैंने अपने हवास पर काबू पाते हुए कहा। मैं ये यकीन करना चाहता था कि अरुण प्रसाद के साथ इस वक्त किरण गाड़ी ही में थी, अगरचे इस मामले में शक की गुंजाइश 1% भी नहीं थी। जी हाँ सर, टेलीफोन की उस जानिब से कहा गया। कार मैडम के नाम पर रजिस्टर की गई थी और उसका नाम यही दर्ज है, मिस किरण मल्होत्रा। ये मैडम का ताल्लुक किस मजहब से था? मैंने हैरत से सवाल किया। इसकी गुफ्तगू के अलावा डॉक्टर अब्दुल कादिर से शादी यही बाज़ाहिर करती थी कि मुसलमान है, कम अज कम इसका ताल्लुक किसी मुस्लिम घराने से था, मगर किरण मल्होत्रा का नाम मुझे कंफ्यूज कर रहा था। मैं क्या कर सकता हूँ सर? उस जानिब से कहा गया। इसके साथ ही मुझे अपनी हिमाकत का एहसास हुआ। जब मैं किरण से इतनी तवील मुलाकातों में कुछ न जान सका तो वो बेचारा तो सिर्फ रिपोर्ट पढ़कर जवाब दे रहा था। ठीक है, मैंने बात बदली। तुम ये बताओ कि वज़ीर-ए-आज़म साहिब के अहकामात क्या हैं? उन्होंने कहा कि आप फौरी तौर पर अस्पताल पहुंचे और मामलात को कंट्रोल करने की कोशिश करें। इसने मिराज जी का पैगाम मुझ तक पहुंचाया था, मगर कौन से मामलात कंट्रोल करने हैं इस बारे में यकीनन वो भी कुछ नहीं जानता होगा। ठीक है, मैं फौरी तौर पर अस्पताल जा रहा हूँ और अगर कोई पैगाम हो तो मुझे इन्हीं नंबरों पर राब्ते किए जाएं। मेरे रिसीवर रखते अजीत और विजय एक साथ बोल पड़े थे। वो खासी देर से मेरी गुफ्तगू सुन रहे थे और मेरे सवालात सुनकर इन्हें किस हद तक मामले की गंभीरता का एहसास हो चला था। मैं फौरी तौर पर जा रहा हूँ, मैंने इनके सवालात का जवाब न देते हुए कहा। कत्ल कौन हुआ है? विजय ने अपना सवाल दोहराया। बिहार का एक सरमायादार था, इसे एयरपोर्ट पर जाते हुए रास्ते में कत्ल कर दिया गया, जबकि एक बदनाम औरत जिसके साथ सफर कर रही थी जख्मी है। किरण के इन हालात में बदनाम औरत का लफ्ज़ इस्तेमाल करते मुझे एहसास हुआ था, मगर मैं इसके सिवा कुछ और कहने की पोजीशन में नहीं था। चलिए मैं भी आपके साथ चलता हूँ, विजय मुझे बहुत ज्यादा जल्दी में देखकर कहा था। मैं भी चल रहा हूँ, अजीत ने कहा। बाकी गुफ्तगू रास्ते में हो सकती है। ठीक है चलो, मैंने कहा। मैं विजय से 1 मिनट कहता हुआ घर के अंदर की जानिब लपका था। मैं बेवकूफ़ हूँ कि ये चाय बनाकर लाई हूँ। फिर जगह ट्रेन हादसे कमरे में दाखिल होते सिर्फ इतना सुन सकी थी कि हम कहीं रवाना हो रहे हैं, हम बहुत जल्दी में। मैंने कहा। खैरियत? इसने ट्रे मेज पर रख दी और चेहरे पर तशवीश के आसार नुमाया हो गए थे। मुझे इर्तिका के साथ उलझता देखकर अजीत भी विजय की तरह मैं अभी आया क्या तो वो कमरे से चला गया था और मैं मौका गनीमत जानकर इससे वो कह दिया जो मैं इन दोनों से नहीं कह सकता था। सुतेले ही सही, मगर तुम्हारी माँ की जान इस पर खतरे में है। एक कातिलाना हमले में वो शदीद जख्मी हो गई है। कब की बात है? इत्तिका ने सवाल किया। 1 या 2 घंटे पहले की बात होगी। इत्तिका के सवाल से मुझे ख्याल आया कि हमले का वक्त तो मैंने मालूम नहीं किया था। और तुम अब अस्पताल जा रहे हो? इत्तिका के सवाल में वो शक की परछाई नजर आई थी। हाँ, ये वज़ीर-ए-आज़म साहिब का हुक्म है, मैंने वजाहत कर दी थी। मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। तन्हाई पाते इत्तिका को याद आ गया था कि हम दोनों कौन हैं, वरना तमाम अफराद की मौजूदगी में मुझे पूरे एहतराम से मुखातिब करती थी। अहमकाना बातें ना करो, मैंने डांटने वाले अंदाज से कहा। और पूरा प्रेस जमा होगा और अखबार वाले बात का बतंगड़ बनाना खूब जानते हैं। मगर इसमें इत्तिका की फिक्र मुकम्मल होने से पहले ही विजय कमरे में दाखिल हुआ। इतनी मुख्तलिफ मोहलत में वो कपड़े तब्दील करने के साथ साथ मुकम्मल तैयारी कराया था। इसकी कोई जरूरत नहीं विजय, मैंने इसकी जीन की पतलून के ऊपरी हिस्से पर उभार महसूस करते हुए कहा था। इसकी जरूरत है या नहीं, इसे आपसे बेहतर मैं जानता हूँ। इसे मेरी जानिब रिवाल्वर बढ़ाते हुए कहा। अगर ना भी हो तब भी इसकी मौजूदगी एतमाद बख्शती है। इसे अपनी बात की मजीद वजाहत करते हुए कहा। मगर मैं इसे रखूंगा कहाँ?
میں نے اپنا کرتا پاجامہ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا اور وہ ہنسنے لگا۔ ایک تو آپ نیتاؤں میں یہ بڑی خامی ہوتی ہے کہ انہیں ہر بات تفصیل سے سمجھانی پڑتی ہے۔ اس نے میری باسکٹ کے اندرونی حصے میں ریوالور کی جگہ بناتے ہوئے کہا، چلیے میں بھی تیار ہوں۔ اجیت کا حلیہ بھی وجے سے کچھ زیادہ مختلف نہیں تھا۔ یہ خاتون بھی ضد کر رہی ہیں۔ میں نے اجیت کو جوگز پہننے کی مہلت دیتے ہوئے وجے کو ارتقاء کی فرمائش بتا دی۔ خاتون کے دماغ میں خلل ہے۔ وجے نے ارتقاء پر نظر ڈالتے ہوئے کہا، آپ مشرقی لڑکیوں کی طرح گھر پر بیٹھے اور ہماری خیریت سے واپسی کی دعائیں کریں۔ وجے نے ارتقاء پر مسکراتے ہوئے چوٹ کی، دو مچھر کا مار دیے، خود کو بہادر سمجھنے لگی ہیں۔ وجے مسلسل تفریح کے موڈ میں تھا۔ ان سے تو میں واپسی میں نمٹ لوں گی۔ ارتقاء نے اس کی گفتگو سے پریشان ہو کر ساتھ چلنے کی ضد ترک کر دی تھی۔ وہاں پہنچ کر مجھے رنگ کر دینا اور جلدی واپس آنے کی کوشش کرنا۔ اس نے ہم تینوں کو باہر نکلتا دیکھ کر کہا تھا، آپ ریڈیو لے کر بیٹھ جائیں، وہاں سے آنکھوں دیکھا حال نشر کرتا رہوں گا۔ وجے نے جواب کے ساتھ ہی زوردار قہقہ لگایا۔ میں یہاں پہنچا تھا تو گپتا سیٹھ کی گاڑی موجود تھی اور میں اپنی کار باہر سڑک پر ہی پارک کر دی تھی۔ وزیر اعظم سیکریٹریٹ فون کرنے سے پہلے جب میں گھر فون کرنے کے لیے باہر نکلا تھا تب بھی ہم تینوں گھر کے باہر سڑک پر کھڑے رہ کر گفتگو کی تھی اور واپس اندر آ گئے تھے۔ گیٹ تک پہنچتے ہوئے سب سے آگے اور اجیت سب سے پیچھے تھا۔ ابھی میں نے گیٹ کھولنے کے لیے بڑھایا ہی تھا کہ وجے کی آواز آئی، سکندر بھائی ذرا رکیں، اور میرا آگے بڑھتا ہاتھ رک گیا۔ وجے مخاطب مجھ سے تھا مگر اس کی نظریں باہر کی جانب اٹھی ہوئی تھی۔ میں نے اس کی نظروں کا تعاقب کیا تو سڑک کے اس پار پارک کی ہوئی ایک کار پر نظریں جماتے ہوئے کہا، اکبر روڈ جہاں مدن لال کا مکان تھا تقسیم ہند سے قبل بڑے آدمیوں کی رہائش گاہوں کے لیے مخصوص تھا اور سرے شامیہ سناٹا چھا جاتا تھا۔ آزادی سے قبل ان مکانات میں گورے رہتے تھے اور اس کے بعد ان کے جانشین یہاں آبسے تھے۔ بڑے لوگوں کے علاقوں کی جو خصوصیت ہوتی ہیں وہ سب اس علاقے میں پائی جاتی تھی۔ کشادہ درویا سڑکیں اور سڑکوں پر لمبے لمبے سایہدار درخت جو دن میں ان پیدل چلنے والوں کو سایہ فراہم کرتے تھے، جو یہاں خالی نظر آتے۔ روشن اسٹریٹ لائٹس جن کے بلب فیوز ہو جاتے تو فوری طور پر تبدیل بھی ہو جاتے تھے۔ وجے اپنی جگہ پر خاموش کھڑا اس کار پر نظریں جمائے رہا۔ وجے کے ساتھ ساتھ میں بھی اس کار کو دیکھتا رہا مگر میری سمجھ میں یہ نہیں آیا تھا کہ وجے نے باہر نکلنے سے کیوں روکا ہے۔ مجھے کار میں زندگی کے کوئی آثار دکھائی نہیں دیے تھے، اس لیے میں سمجھا تھا کہ بہت ممکن ہے یہ کسی گاڑی کی خراب ہو گئی ہو اور وہ اسے یہاں چھوڑ کر چلا گیا ہو۔ صورتحال یہ ہے کہ اگر ہم گیٹ کے اندر سے انہیں دیکھ رہے ہیں تو کار میں اگر کوئی موجود ہے تو وہ بھی ہمیں ضرور اب تک دیکھ چکا ہوگا۔ اجیت بھی اب وجے کے برابر آ گیا تھا اور وجے کی نظروں کا تعاقب کرتے میری طرح وہ بھی کار پر نظریں جمائے ہوئے تھا۔ وجے نے اس کا بھی کوئی جواب نہیں دیا مگر قبل اس کے کہ میں اس سے کہتا کہ وجے ہمیں جلد از جلد ہسپتال پہنچنا ہے، وہ چیخا، اجیت ڈاؤن۔ اس کے ساتھ ہی اس نے مجھ پر چھلانگ لگائی۔ ایک لمحے کے میری نظریں کار پر سے وجے کی جانب گھومی تھی اور اسی لمحے وہ چلایا تھا۔ میں نے غیر ارادی طور پر خود کو بچانے کے لیے ہاتھ سامنے کیے مگر وجے مجھے اپنے ساتھ لیتا ہوا بہت تیزی سے گرا تھا۔ زمین پر گرتے میرے کان میں برس چلنے کی آوازیں آنے لگی۔ اس کے ساتھ ہی گیٹ بہت زور سے بجنے لگا۔ گولیاں گیٹ پر لگ کر ایک بالکل ہی عجیب میوزک بجا رہی تھی۔ وجے نے مجھے زمین پر براہ راست نہیں گرنے دیا تھا بلکہ اپنے دونوں ہاتھ میرے گر اس طرح لپیٹ لیے تھے کہ زمین پر گرتے میرا جسم فرش سے نہ ٹکرا سکا۔ وہ یہی نہیں رکا تھا بلکہ میں اپنے ساتھ چپکائے ہوئے گیٹ سے رول ہوتا ہوا بہت دور چلا گیا تھا اور اسی رول ہونے میں یہ منظر بھی نظر آ گیا۔ گھر سے باہر نکلنے کے دروازے کے عین سامنے ارتقاء گری ہوئی تھی۔ ہم تینوں بچ گئے ہیں اور ارتقاء نامعلوم دشمن کی گولی کا شکار ہو گئی۔ میرے ذہن میں فوری طور پر خیال ابھرا تھا کیونکہ وجے کی چیخ کے ساتھ ہی میں نے جیت کو تیزی کے ساتھ جھکتے ہوئے دیکھا تھا۔ ارتقاء ہمارے پیچھے دروازے تک آئی ہوگی چونکہ وہ کسی قدر اونچائی پر تھی، اس لیے گیٹ کے باہر سے فائرنگ کرنے والوں کو صاف نظر آ گئی ہوگی یا پھر فائرنگ کی آواز سن کر باہر نکلی ہوگی اور انجانی گولی کا شکار ہو گئی۔ سیکنڈ کے ہزارویں حصے میں میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ وجے نے اگرچہ مجھے دبوچا ہوا تھا مگر بالکل اچانک ہی نہ جانے مجھے کیا ہوا کہ میں نے ایک جھٹکے کے ساتھ خود کو وجے کی گریپ سے آزاد کیا اور تیزی سے اس دروازے کی جانب لپکا جہاں ارتقاء گری ہوئی تھی۔ مجھے نہ باہر برسنے والی گولیوں کا خیال تھا نہ خود اپنا ہوش رہا تھا، بس میرے حلق سے ایک تیز چیخ نکلی تھی اور میں ہر شے سے بے نیاز آگے بڑھتا گیا۔ میں نے اپنی پوری قوت سے چیخا تھا، ارتقاء، اور آگے بڑھتا چلا گیا۔ تم مر نہیں سکتی، بس میں تمہیں مرنے نہیں دوں گا۔ میں نے اس کے قریب پہنچ کر اس کا سر اٹھانے جھکتے ہوئے کہا، تمہیں کچھ ہو گیا تو میں کی نسلیں۔ میں ایک عالم جنون میں نہ جانے کیا کچھ بک رہا تھا مگر عین اس وقت جب میں اس کا سر زانوں پر رکھ رہا تھا اس نے تیز سے مجھے نیچے گرا دیا۔ بیوقوف، مجھے کچھ نہیں ہوا، وہ دانت کچکچا رہی تھی۔ تم زندہ ہو؟ میں نے نیچے دبتے ہوئے کہا تھا مگر مجھے جواب دینے کے بجائے اس کا دائیں ہاتھ پیچھے نکلا اور لمبی نال کی مخصوص ریوالور نے آگ اگلنے شروع کر دی۔ وجے وہ کار سے اتر کر آگے بڑھ رہے ہیں۔ اس نے ایک ساتھ 3 فائر کرنے کے ساتھ ہی چیخ کر وجے کو خبردار کیا تھا۔ اونچائی پر ہونے کی وجہ سے وہ باہر کی پوزیشن بہتر طور پر دیکھنے کی پوزیشن میں تھی۔ ارتقاء کی فائرنگ سے یہ ہوا کہ باہر سے برسنے والی گولیوں میں ایک وقفہ آ گیا۔ اجیت، گیٹ کے ساتھ پوزیشن لو۔ فائرنگ کی اس مختصر وقفے میں اس نے چیخ کر کہا اور ایک ساتھ ہی اجیت لڑکتا ہوا گیٹ کے ساتھ پلر کے پیچھے چلا گیا۔ دوسری جانب سے وجے بہت تیزی سے آگے بڑھا تھا۔ رینگتے ہوئے میرے پیچھے آؤ، ارتقاء نے 3 اور فائر باہر کی جانب جھونکنے سے قبل کہا۔
اور فائر کرنے کے ساتھ ہی میرے اوپر سے لوکتے ہوئے سوفی سے دروازہ کھول کر لیٹے لیٹے اندر چلی گئی، مگر اندر جانے کے باوجود اس نے دروازہ اتنا کھلا رکھا کہ میں بھی تیزی سے اندر آ سکوں۔ گیٹ پر لگی ہوئی روشنی پہلے ہی برس کے ساتھ بجھ چکی تھی اور اب ہر جانب اندھیرا تھا۔ ارتقا کے فائرنگ کے ساتھ ہی باہر سے ایک بار پھر اندھادھند فائرنگ ہونے لگی۔ میرے کمرے میں داخل ہوتے ارتقا نے دروازہ بند کر دیا اور تیزی سے جانب لپکی، مگر میں اس کے پیچھے جانے کے بجائے سیڑھیوں کی جانب لپکا تھا۔ سکندر رکے، سکندر آگے بڑھتے مجھ سے اپنے پیچھے نہ پا کر رکی رہی ہوگی اور پھر شاید اسے میری ہلکی سی جھلک بھی نظر آ گئی ہوگی، مگر میں اتنی دیر میں آخری سیڑھیاں طے کر رہا تھا۔ خدا کے لیے سکندر، میں نے اس کی آواز سنی، اپنا منصوبہ ملتوی کر کے اب میرے پیچھے آ رہی تھی۔ تمہیں میری قسم ہے سکندر، رک جاؤ، وہ چلائی، مگر میں اس وقت تک ٹیرس پر پہنچ چکا تھا۔ ٹیرس پر سے مجھے نیچے کا منظر صاف دکھائی دے رہا تھا، جبکہ دو رویا سڑکوں کے بیچ کے حصے میں دو افراد ہاتھوں میں اسٹین گن لیے سڑک کے درمیان لگے درختوں کے ساتھ موجود تھے۔ نیچے ہو جو سکندر۔ اچانک میرے بالکل قریب ایک سرگوشی ابھری اور میرے ہاتھ میں پکڑے ریوالور کا رخ اس جانب ہو گیا۔ واسکٹ کے اندرونی جانب سے جہاں وجے نے ریوالور سیٹ کیا تھا، میں سیڑھیاں چڑھتے ہوئے نکال چکا تھا۔ سرگوشی کرنے والا اور کوئی نہیں، حسین رضا صاحب تھے، جن کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا سادہ سا پسٹل موجود تھا جو عام طور سے خواتین اپنے پرس میں رکھتی ہیں۔ وہ مجھ سے پہلے یہاں پہنچ چکے تھے اور اب اسٹین گن والے افراد کے درختوں کی آڑ سے نکلنے کے منتظر تھے۔ اکبر روڈ کے پرسکون ماحول میں اسٹین گن کے برسٹ کی آواز نے بہت دور تک ہلچل مچا دی تھی اور مختلف گھروں میں اس کے مختلف رد عمل سامنے آ رہے تھے۔ کہیں تاریکی دور ہو رہی تھی اور کہیں فائرنگ کی آوازوں کے رد عمل میں روشنیاں بجھائی جا رہی تھی۔ داہنے طرف والا تمہارا شکار ہے، حسین رضا صاحب نے مجھے پوزیشن لیتا دیکھ کر کہا اور میں سر ہلا کر رہ گیا تھا۔ ہم دونوں ایک ساتھ گو کہتے ہوئے فائر کریں گے، انہوں نے ایک اور ہدایت دی اور میں ایک بار پھر سر ہلا کر رہ گیا، مگر اس کی نوبت نہ آ سکی۔ جیسے دونوں کسی فیصلے پر پہنچ کے درختوں کے پیچھے سے نمودار ہوئے، ہم دونوں کے بائیں جانب سے دو فائر ہوئے، دھائیں دھائیں، اور دونوں میں سے ایک اسٹین گن والا جھکتا چلا گیا۔ اسٹین گن اس کے ہاتھوں کی گریپ سے نکل کر بڑے زور سے سڑک پر گری تھی۔ آنے والوں نے ہماری طاقت کا غلط اندازہ لگایا تھا۔ اپنے ساتھی کو گرتا دیکھ کر دوسرا شخص بھی شاید بوکھلا گیا تھا اور اسی بوکھلاہٹ میں اس نے ٹیرس کی جانب برسٹ مار دیا، مگر اس وقت تک ہم دونوں ایک بار پھر اپنی گردنیں نیچے کر چکے تھے۔ باقی رہ جانے والے اس شخص کی توجہ اوپر کی جانب ہوئی تو وجے نے وہ حرکت کی جس کی توقع ہم میں سے کوئی بھی نہیں کر رہا تھا۔ اسے بالکل اچانک گیٹ کھولا اور باہر کی جانب چھلانگ لگا دی اور پھر پلک جھپکتے میں میری گاڑی کے پیچھے تھا۔ اب ہماری پوزیشن بہت زیادہ مضبوط تھی۔ آنے والے شاید تصور یہ لے کر آئے تھے کہ اس گھر کے رہنے والے فائر کے آواز سن کر کہیں نہ کہیں کونے میں دپک کر اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے دعائیں کرنا شروع کر دیں گے، مگر انہیں یہاں اپنے اندازوں کے برعکس صورتحال سے نمٹا پڑ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وجے کو فائر کرتا، آخر برس چلانے والے نے اسے پوزیشن لیتے دیکھ لیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی وہ ایک بار پھر درخت کی اوٹ میں چلا گیا۔ پھر انہوں نے شاید پسپا ہونے کا فیصلہ ہی کیا تھا کہ کار سے دو نئے چہرے برآمد ہوئے۔ ان دونوں کے ہاتھوں میں بھی ویسی اسٹین گنیں تھیں۔ پوزیشن لے کر آگے بڑھنے کے ساتھ ہی انہوں نے فائرنگ شروع کر دی۔ ایک کا نشانہ کار کے پیچھے چھپا وجے تھا، جبکہ دوسرا اوپری مورچہ کو نشانہ بنائے ہوئے تھا۔ اس بار فائرنگ اتنے تواتر کے ساتھ ہو رہی تھی کہ ہمیں سر اٹھانے اور نشانہ لینے کے لیے جان کا خطرہ لینا پڑتا۔ ہمارے پاس صرف پستول ریوالور تھے جنہیں ان کی اسٹین گنوں سے مقابلے کے لیے احتیاط سے استعمال کرنے کی ضرورت تھی۔ اپنی اپنی جگہ ہم میں سر شخص فائرنگ کے لیے اس وقفے کا انتظار کر رہا تھا جب ان کی گنوں کی گولیاں ختم ہوتی اور وہ نیا چیمبر لگاتے، مگر اس سے قبل ہی کار سٹارٹ ہونے کی آواز آتی۔ تواتر کے ساتھ فائرنگ کے دوران تو زخمی ساتھی کو کار میں منتقل کر چکے تھے اور اب وہ دونوں فائرنگ کرنے والے پیچھے ہٹے اور کار کے نزدیک پہنچ چکے تھے۔ نیچے سے پہلے وجے نے اور پھر اجیت نے اور اوپر سے ارتقا نے فرار ہونے والوں پر گولیاں برسائیں، لیکن فوراً یہ احساس ہو گیا کہ ہوا میں گولیاں برسانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔